औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि सलातन कामिलतन व सल्लिम सलामन तामन अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मद अल्लज़ी तनहल्लु बिहिल उक़दु व तनफ़रजु बिहिल कुरबु व तुग़ज़ा बिल हवाइजु व तुनालु बिहिर रग़ाइबु व हुस्नुल ख़वातीम व युस्तस्क़ल ग़मामु बिवजहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि फ़ी कुल्लि लम्हतिन व नफ़सिन बिअददि कुल्लि मालूमिन लक या अल्लाहु या रहमानु या रहीम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान शौकत ओवैसी और कोहिनूर टीवी की लाइव ट्रांसमिशन में रोज़ाना की तरह आप प्रोग्राम मुलाहिज़ा कर रहे हैं इस्तिखारा। और हमारा प्रोग्राम इस्तिखारा जुमेरात से लेकर पीर से लेकर जुमेरात तक रोज़ाना आप शाम 6 बजे से 7 बजे के दरमियान मुलाहिज़ा किया करते हैं। और इस प्रोग्राम में आपके इल्म में है कि आपकी कॉल्स, यानी आपका प्रोग्राम है, आपकी कॉल्स इसमें शामिल की जाती हैं। ज़िंदगी में बेशुमार तकालीफ हैं, बेशुमार परेशानियां हैं। कहीं कोई शादी के लिए परेशान है, अपनी बेटी की बच्चों की शादियों के लिए इस टेंशन में ज़िंदगी गुजर जाती है कि कब रिश्ता आए, कब बच्ची की या बच्चे की शादी हो और ये मसला हल हो। बहुत बड़ा मसला समझा जाता है। कहीं शादी हो जाती है तो औलाद का मसला, औलाद नहीं होती, उसके लिए परेशानी, कहीं रोज़गार का मामला, कहीं मुकद्दमात का सामना, कहीं घर में नाचाकियाँ, परेशानियाँ, तकालीफ़ें, मुसीबतों का डेरा घर में होता है। इन सारी परेशानियों तकालीफ से निजात के लिए इंसान पर लाजिम है कि वो अल्लाह से रुजू करे और उसके महबूब से रुजू करे, कुरान से रुजू करे। हमारे प्रोग्राम में उलमाए किराम, मुस्तनद उलमाए किराम, मशाइख इज़ाम आपकी रहनुमाई के लिए वज़ाइफ तजवीज़ किया करते हैं और इस्तिखारा होता है जिसके इस्तिखारे के ज़रिए आपकी तकालीफ, मुश्किलात, परेशानियों का हल ढूंढने की, परेशानियों का हल निकालने की कोशिश की जाती है। इसी वजह से हम आपसे कहते हैं कि आप हमारे प्रोग्राम में कॉल्स के ज़रिए शामिल हो जाएं। कोई भी ज़िंदगी की परेशानी आपके साथ चिमटी भी है तो आप कॉल कीजिए और रहनुमाई हासिल कीजिए। हमारे प्रोग्राम में रोज़ाना की तरह मुमताज़ व मोहतरम उलमाए किराम तशरीफ़ फरमा होते हैं। आज मुमताज़ व मोहतरम हमारे आलिम दीन, मशाइख़ इज़ाम में भी इनका शुमार होता है और कोहिनूर टीवी की स्क्रीन पर यकीनन आप इन्हें बारहा देख चुके हैं। इनसे प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं, बेशुमार इनसे मोहब्बत करने वाले मौजूद हैं। तशरीफ़ फरमाए हैं अल्लामा मुफ्ती सैयद शहबाज अहमद सैफी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब खैरियत से हैं? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। प्रोग्राम हमारा आपके इल्म में है, ज़ाहिर है आप मुझसे पहले से ये प्रोग्राम कर रहे हैं, तो सरासर हमारा प्रोग्राम कॉल्स पर है और उसमें फिर हम लोगों के मसाइल, मुश्किलात, परेशानियाँ, तकालीफ को सुन रहे होते हैं। और मैंने, यानी जो मेरा तजर्बा रहा है इस्तिखारा के हवाले से, यानी काफ़ी लोगों की कॉल्स आई कि भाई हमने शाह साहब आपका बताया हुआ वजीफ़ा किया या कुछ जो भी हमारे साथ उलमाए किराम होते हैं तो उससे हमें फ़ायदा हुआ। किसी की नौकरी लग गई, किसी का शादी का मसला हल हो गया, किसी की अज़दवाजी ज़िंदगी जो बिगड़ते बिगड़ते बच गई। तकालीफ का शिकार हो जाता है ना इंसान। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह एक कार खैर है और एक ऐसा एक अमल है कि शाह साहब मैं समझता हूँ कि आप बता रहे होते हैं कि भाई कुरान की फ़लाँ आयत पढ़ लो, फ़लाँ सूरत पढ़ लो। पढ़ने वाला जानमाज पे अगर वो 40 दिन में पढ़ लेता है उसका मसला तो हल हुआ। लेकिन मैं समझता हूँ कि कोहिनूर टीवी की हमारी पूरी टीम, यानी पस मंज़र पे जो हमारे सरे आईना तो हम हैं, लेकिन पसे आईना जो लोग हैं उनका भी बहुत बड़ा किरदार है और बहुत बड़ा उनका, उनकी नीयतों का भी अल्लाह उनको इंशाअल्लाह इसका अजर देगा। और कोहिनूर टीवी की पूरी टीम के लिए ये कार खैर है, सदका जारिया है। जो जहाँ जहाँ कुरान पढ़ेगा, हमारे कहने पे नमाज पढ़ेगा, हमारे कहने पे कुरान पढ़ेगा, तो मैं समझता हूँ कि ज़्यादा नहीं तो थोड़ी बहुत तो नेकियाँ हमें मिल ही जाएंगी। क्या फरमाते हैं इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन ये इस्तिखारा प्रोग्राम कार खैर है और ऐसा कार खैर है कि जो सदका जारिया के तौर पर है। यानी यहाँ जो सबसे पहला पैगाम होता है वो नमाज का होता है, दुरूद पाक का होता है। अल्लाह का जिक्र करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से हमारे देखने सुनने वालों का ताल्लुक मजबूत होता है। वहीं जब हम दुरूद पाक की तलकीन करते हैं, हमारे स्कॉलर्स दुरूद पाक की तलकीन करते हैं, तो दुरूद पढ़ने वाले का ताल्लुक दर मुस्तफ़ा से मजबूत होता है। सुभान अल्लाह। तो अगर यहाँ हमारे अर्ज करने से किसी के दिल पर असर कर जाए कोई बात और वो नमाजी हो जाए तो यकीनन हमारे लिए, हमारे कैमरामैन जो है उस तमाम टीम के लिए, प्रोड्यूसर्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, उस तमाम के लिए ये सदका जारिया है, मालिकान के लिए। और मैं समझता हूँ कि ये 6 से 7 का जो 1 घंटा है, ये हम भी वक्त निकाल के अगर आते हैं, हमारे साथी स्कॉलर्स जो आते हैं इसी नीयत से आते हैं कि अगर किसी का भला हो गया हमारे यकीनन वो लोग कॉल करके कुछ दुआ देते हैं, कुछ
جو دعائیں دل سے نکلتی ہیں وہ خاموش دعائیں بھی ہوتی ہیں، جو گھر میں بیٹھ کر مصلے پر بیٹھ کر دعا کرتے ہیں کہ ہمارا فلاں کام ہو گیا ہے، فلاں جو معاملہ اٹکا ہوا تھا وہ حل ہو گیا ہے، تو یقیناً۔ اور دوسری بات یہ، میں کل ایک ایف ایم چینل پہ بات کر رہا تھا پروگرام میں، تو وہاں میں نے یہ بات عرض کی کہ ایک ہے کسی کو اس کی مشکل میں جا کر کچھ نہ کچھ دینا، اور ایک ہے کچھ میٹھے بولوں کے ساتھ اسے تسلی دے دینا۔ رحمت کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم کچھ نہیں نہ کر سکتے تو جب کوئی آئے تو تم مسکرا تو سکتے ہو، یہ بھی صدقہ ہے، اگر مسکرا دیتے ہو تو یہ بھی صدقہ ہے۔ بالکل ایسے۔ تو آپ کسی کو دو بول تسلی کی اگر جو ہے نا وہ بول دو گے تو یقیناً اس کے دل پہ اگر وہ اس کے زخموں پہ مرہم آ گیا ہے تو یہ بھی آپ کے لیے صدقہ ہے۔ اور یہاں تو سراسر قرآن و حدیث بیان کی جاتی ہے، قرآن کی صورت میں بتایا جاتا ہے، قرآنی بتایا جاتا ہے، حدیث کی صورت میں بتایا جاتا ہے، مسنون دعائیں بتائی جاتی ہیں، اللہ کے اسماء گرامی سے بتایا جاتا ہے۔ ہمارے نا شاہ صاحب مفتی صاحب ہمارے ایک دوست ہوا کرتے تھے سابقہ، ایک بڑے معروف مذہبی چینل میں جب میں کام کر رہا تھا، کیا کرتا تھا، تو وہ وہاں پہ جو ہمارے کانٹینٹ کنٹرولر تھے حاجی عبدالرحمان انگورا صاحب، اللہ ان کی قبر پہ ہزارہا رحمتوں کا نزول فرمائے، ان کو شہادت کی موت نصیب ہوئی، موت بھی ان کی شہادت کی نصیب ہوئی انہیں، اور اس چینل کے سارے مقصد مذہبی کانٹینٹ کو دیکھنا، پھر اس کو کھڑا کرنے والے وہی تھے، مطلب اس کو ایک ساری اس کے سسٹم کو دیکھنے والے، موت بھی شہادت کی نصیب ہوئی۔ تو ان کے ساتھ ہمارا جتنا اٹھک بیٹھک رہتی تھی تو ان کا ایک ہی جملہ ہوتا تھا کہ یار کل میدان محشر میں نا میں کم از کم اللہ کی بارگاہ میں یہ تو کہہ سکوں گا کہ میں تمہارے دین کا کام کر کے آیا ہوں۔ کہنے لگے کہ شوکت اویسی ہم یہاں بیٹھ کے اس چینل پہ بات کرتے ہیں نا تو پوری دنیا میں دیکھ لو کتنے ملک ہیں، کتنے ملکوں میں یہ میسج جاتا ہے، اور پھر کتنے ملکوں میں کتنے شہر ہیں، کتنے گاؤں دیہات گلی محلے، نہ جانے کس جگہ کتنے لوگوں نے نماز پڑھ لی ہوگی ہماری وجہ سے، کتنے لوگوں نے درود شریف پڑھ لیا ہوگا ہماری وجہ سے، کتنے لوگوں نے قرآن پڑھا ہوگا۔ اچھا، کچھ پر مزید کلام کرتے ہیں، کالر ہمارے ساتھ ہیں، پہلے کالر۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میری بہن۔ ہلو جی آپ کی آواز آ رہی ہے، سوال کریں۔ جی میں نے شوگر ہے مثلاً بلڈ پریشر دے مریض ہے، شوگر دے مریض ہے، پوچھنا چاہنا ہے کوئی دعا دسو یا کوئی اس طرح کا عمل جڑا کریے تے طبیعت ٹھیک رہے۔ ٹھیک ہے، طبیعت کی خرابی کے لیے ٹھیک ہے میری بہن، بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ نے کال کی۔ شاہ صاحب یہ بلڈ پریشر اور شوگر کا معاملہ اس پر بات کریں گے، لیکن وہ تھوڑی سی بات رہ گئی ہے کہ وہ فرماتے تھے کہ یار دیکھو ہم یہ کام کر رہے ہیں نا، گلی محلے شہروں میں نہ جانے کہاں کہاں لوگ ہماری وجہ سے، اگر کسی 2-4 بندوں نے بھی قرآن پڑھ لیا تو میدان محشر میں اللہ کی بارگاہ میں کہہ سکوں گا کہ میں آپ کے دین کا کام کر کے آیا ہوں۔ اچھا، اس کا صلہ یہ ملا کہ انہیں پھر ان کی موت بھی شہادت کی ہوئی، اللہ نے ان کو شہادت کا منصب عطا فرمایا۔ ان کا جواب میرا خیال ہے بریک سے آنے کے بعد لے لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بریک ہے، ایک مختصر سا وقفہ ہے۔ ناظرین محترم، ہماری بہن نے کال کی ہے، ان کے سوال کا جواب بھی انشاءاللہ بریک سے آ کر دیں گے۔ حاضر ہوتے ہیں مختصر سے وقفے کے بعد۔ خوش آمدید ناظرین محترم، پروگرام استخارہ آپ دیکھ رہے ہیں اور میرے ساتھ تشریف فرما ہے مفتی سید شہباز سیفی صاحب، اور پروگرام میں آپ کی کال شامل کی جا رہی ہیں۔ وقفے سے پہلے ہماری ایک بہن نے بھی سوال کیا تھا کہ انہیں شوگر، بلڈ پریشر بیماریوں نے گھیر رکھا ہے، تو اس کا کیا روحانی علاج اور کیا روحانی وظیفہ ہے؟ مفتی صاحب کیا فرماتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں گزارش کروں گا کہ بلڈ پریشر کا سب سے بہترین علاج نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ درود پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ۔ یقیناً یہ جو بلڈ پریشر ہے جب درود پڑھتے ہیں تو یہ سے جو ہے نا وہ ڈاؤن ہوتا ہے۔ اچھا، اور یہ تجربے اور مشاہدے کی بات ہے کہ درود پاک پڑھنے سے یہ چیک کر کے دیکھا ہوا ہے کہ شوٹ کر گیا ہے تو درود پاک پڑھیں، اسے پھونک مارے، اگر وہ خود پڑھ سکتا ہے تو مریض خود پڑھے، تو کچھ دیر بعد جب چیک کریں گے تو انشاءاللہ وہ نیچے آ جائے گا۔ باقی رہا شوگر کا معاملہ، ان دونوں کی میڈیسن تو یہ کھاتے رہیں، ڈاکٹر کو بھی دکھائیں اور وہ علاج بھی ساتھ رکھیں، اور یہ جو روحانی ہم بتا رہے ہیں یہ بھی ساتھ کریں، برکت بھی ہے اور یقیناً قرآن میں شفا بھی ہے۔ صحیح۔ اور جو بزرگ بیان فرماتے ہیں اس کے لیے، شوگر کے لیے، وہ آیت شفا ہے جو سورہ بنی اسرائیل میں ہے 15ویں پارے میں،
वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन वला यज़ीदु ज़ालिमीन इल्ला ख़सारा। अगर ये आयत मुबारक 7 बार सुबह और 7 बार शाम पढ़ लें और पानी पर दम करके पी लिया करें तो इंशाअल्लाह शुगर कंट्रोल में रहेगी। सही। बाकी जो मेडिकल ट्रीटमेंट है वो तो लाजमी जो है ना वो चलती शुगर और ब्लड प्रेशर शाह साहब आपको पता है बहुत ही खतरनाक किस्म की मूजी किस्म के मर्ज हैं। मूजी है और ये मैं समझता हूँ कि ला इलाज है, यानी इलाज जो मेडिसिन है वो तो डॉक्टर कहते हैं कंटिन्यू, शुगर की भी और ब्लड प्रेशर की भी कंटिन्यू एक गोली जो है वो डेली वो चलती रहेगी, वो चलती। तो इसका मतलब ये है कि इसका इलाज नहीं है, इसके कंट्रोल रखने के लिए ये मेडिसिन बता दी जाती है कि उसके साथ ही कंट्रोल रहेगा। तो एहतियात परहेज भी साथ करें, अल्लाह से अपना ताल्लुक जोड़ के रखें, जितना रिलैक्स रहेंगे ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल रहेगा। और अच्छा, बावजूद रहने से भी बड़ा फर्क पड़ता है? बहुत फर्क पड़ता है, बावजूद रहने से भी आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है। नमाज पढ़ेंगे तो शुगर भी थोड़ा कंट्रोल में रहती है। और दूसरा दुरूद पाक और ये जिक्र अस्कार जो है ये बंदे को डिप्रेशन से दूर रखता है। देखिए दुरूद पाक जब बंदा एक बार पढ़ता है, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स एक बार दुरूद पढ़ता है उस पर 10 रहमतें नाजिल होती हैं। अब रहमत और गजब ये एक दूसरे की जिद है। ब्लड प्रेशर में इंसान चिड़चिड़ा हो जाता है, मिजाज में सख्ती आ जाती है, तलखी आ जाती है, बेचैनी और बेकली होती है। और रहमत जब होती है तो सुकून होता है, आफियत होती है, तमानियत जो है ना वो नसीब होती है। तो जब दुरूद पड़ेगा और बंदा मुसलसल पड़ेगा तो उसकी तबीयत में नरमी भी आएगी, उसे सुकून भी मिलेगा, तमानियत भी महसूस होगी और जो डिप्रेशन वाला फेज है उससे भी वो निकल जाएगा। अच्छा, जिक्र अस्कार में रहने से मेरा मुशाहिदा भी है कि जैसे ही आप जिक्र अस्कार से दूर होते हैं या गैप आता है दरमियान में तो एक अजीब सा खौफ आप पे मुसल्लत हो जाता है। हाँ, इस पर मुझे हदीस याद आ गई है। हाँ जी, वो इंशाल्लाह एक कॉल ले लें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी मेरे भाई, जी खैरियत से हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। कौन सा आप बात कर रहे हैं? जी मैं मोहम्मद मुश्ताक बात कर रहा हूँ रावलपिंडी। थोड़ी सी ऊंची आवाज में बात करें, आवाज कम आ रही है आपकी। मोहम्मद मुश्ताक बात कर रहा हूँ रावलपिंडी से। मुश्ताक भाई आप खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? जी मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। जनाब क्या सवाल करेंगे? जी मैं अपने मतलब कुछ चेक कराना चाहता हूँ कि मेरी तबीयत तो ठीक नहीं रहती, तो ये चेक करना है कि मुझे कोई मेडिकल प्रॉब्लम है, कोई और मसला है। आवाज आपकी बिल्कुल कम हो गई है मुश्ताक भाई, जरा सा ऊंचा बताएं। क्या तबीयत ठीक नहीं रहती तो क्या मतलब कोई बीमारी है आपको या वैसे ही आप घबराहट बेचैनी इस तरह की भी बीमारियां होती हैं ना? जी घबराहट बेचैनी सी रहती है, वैसे शुगर भी है मुझे। शुगर भी है, घबराहट बेचैनी भी रहती है, बिल्कुल ऐसे ही। चलें मुश्ताक भाई बिल्कुल आपको बताते हैं इंशाल्लाह। मुफ्ती साहब तशरीफ फरमाए। मुफ्ती साहब ये भी वही देखें मामला है, इनको भी घबराहट परेशानी वो शुगर की वजह से भी होती है, सम टाइम ये भी एक रीज़न होता है। लेकिन उसके साथ साथ फिर वही बात आ जाती है कि जिक्र अस्कार से दूरी की वजह से भी डिप्रेशन बढ़ जाता है, परेशानी बढ़ जाती है, तकलीफ बढ़ जाती है। कोई तकलीफ होती है ज़िंदगी में, मुश्किलात तो होती हैं, लेकिन जिक्र से दूर रहने की वजह से वो मुश्किल फिर एक खौफनाक ह्योले की शक्ल में सामने आती है, बदनुमा बना के दिखाई जाती है। क्या फरमाते हैं? अच्छा हदीस पाक, अच्छा हदीस मुबारक अभी मेरे ज़हन में आई थी, इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला उसे नकल करके बड़ा खूबसूरत उस पर तबसरा फरमाते हैं। हदीस पाक ये है कि जब इंसान अल्लाह का जिक्र करता है, इज़ा ज़कर अल्लाह खानसा अश-शैतानु जासिमुन अला क़ल्बि इब्न आदम इज़ा ज़कर अल्लाह खानसा व इज़ा गफ़ला वसवसा, कि शैतान इंसान के कल्ब पर डेरा जमा के बैठा रहता है। बिल्कुल। और जब अल्लाह का जिक्र करता है बंदा तो वो दूर भाग जाता है, और जब गाफिल होता है तो वसवसे आते हैं। इस पर इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला ने बड़ी बात फरमाई कि गफलत की वजह से वसवसे आते हैं या वसवसे आने की वजह से बंदा गाफिल हो जाता है। गफलत की वजह से, तो आपने ये बयान फरमाया कि गफलत की वजह से वसवसे आते हैं। उसकी वजह ये है कि जब तक बंदा अल्लाह के जिक्र में रहता है तो शैतान उससे दूर रहता है, और जब शैतान दूर है तो वसवसे भी नहीं आएंगे और फिर उसे बेचैनी भी नहीं होगी, बेकली भी नहीं होगी। ये वसवसे फिर उसके बाद बेचैनी, परेशानी, फिर डिप्रेशन, फिर बीमारी, मामला चल पड़ता है। कुरान पाक में ये आखिरी जो सूरह मुबारक है उसमें कहा ना अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, ये जो पनाह मांगने का हमें हुक्म दिया गया इसलिए ना कि ये जो लोगों के सुदूर सदर की जमा है ना, सदर सीने को कहते हैं, ये जो सीनों में वसवसे उठते हैं लोगों के, नास जो है ना वो इंसानों की, यानी इंसानों के दिलों में जो वसवसे उठते हैं, या अल्लाह मुझे उससे भी अपनी पनाह में रखना। वो जो लोगों के दिलों में वसवसे उठाता है, तो
تو شیطان سے بچنے اور اللہ کی پناہ میں آنے کے لیے ہمیں اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کرنا ہوگا. واہ اور میں اس پر ایک اور بات اب ذہن میں آئی، پھر کبھی کریں گے، لیکن ہمارے مشتاق صاحب جو سوال کر رہے تھے جی ان کا جواب غور کر دیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں 3 اللہ کے اسم گرامی ہیں، ایک ذاتی ہے اور 2 صفاتی ہیں. واہ ان پر بھی ایک لمبی ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. بڑی بات ہو سکتی ہاں جی، اگر یہ تینوں اسماء گرامی ملا کر کوئی بندہ پڑھے اس کی تو بے پناہ جو ہے نا وہ برکات ہیں. یا اللہ یا یا اللہ رحمان. یا رحمان یا رحیم، کیا بات. ان تینوں کو جوڑ کر پڑھے اور تعداد کوئی نہیں ہے. میں درود ناریہ پڑھا نا، اس میں آخر میں بھی یا اللہ یا رحمان یا رحیم. ہائے ہائے درود ناریہ کی تو برکتیں کیا بات جو ہے نا وہ بے مثال ہے نا. ہاں ہاں. اچھا یہ تینوں ملا کر پڑھیں. یہ تینوں ملا کے پڑھیں اور ہر نماز کے بعد پڑھیں. اچھا ایک تسبیح پڑھ سکتے ہیں، ایک پڑھیں، 2 پڑھ سکتے ہیں، 2 پڑھیں، 200 بار، 300 بار، یعنی جتنا زیادہ پڑھ سکتے ہیں. صحیح. جب اس کیفیت میں ہو، بے اطمینانی ہو رہی ہے، بے کلی ہے، بے چینی سی ہے، طبیعت میں عجیب سی کیفیت ہو رہی ہے، اٹھیں وضو کریں اور مصلے پر بیٹھیں، مصلے پر بستر پر بیٹھیں تو بستر پر بیٹھیں، رضائی میں بیٹھیں، یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان یا رحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم. اب اس طرح ایک تو ہے نا کہ وہ فارمل انداز میں پڑھنا ہے، گپ شپ بھی لگا رہے ہیں نہیں، ریل گاڑی نہیں چلانی ہے آپ. ریل گاڑی نہیں چلانی، محسوس کرنا ہے کہ میں اللہ کو پکار رہا ہوں، یا اللہ یا رحمان یا رحیم. اچھا جیسے یہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم پر وہ تکرار اور ایک ٹھہراؤ کے ساتھ جب صدا لگائی جائے گی اور ضرب لگائی جائے گی تو ایک دم سے بندے کی کیفیت بدلنا شروع ہو جاتی ہے. یہ مشاہدہ ہے میرا، آپ کا بھی ہوگا. ایسے ہی وہ کیفیت ہی بدلنا شروع ہو جاتی ہے اور اس کو طمانینت اور سکون جو ہے نا اس کا سکینہ کا نزول شروع ہو جاتا ہے. بے شک میرا یہ ماننا ہے اور میرا یہ مشاہدہ ہے. ایک کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جناب میرا نام محمد امجد علی ہے، میں لاہور سے بات کر رہا ہوں. امجد بھائی ذرا سا اونچا بولیں، آواز کم آ رہی ہے. میں نا لاہور سے بات کر رہا ہوں. جی امجد بھائی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، میرا نا بیٹا 16 سال کا نا اللہ کو پیارا ہو گیا، 1 سال ہو گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو مجھے نا 5 وقت کی میں نماز بھی پڑھ رہا ہوں لیکن مجھے چین نہیں آتا. اچھا صحیح. اور ایک بات اور ہے، میرا اس وقت کام بھی کوئی نہیں ہے، اس میں بڑا پریشان رہتا ہوں. کوئی اللہ پاک اچھا یا صحب بنا دے، کاروبار کا آسانی ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ بالکل آپ کو مفتی صاحب بتائیں گے. بس بہت شکریہ آپ کی کال کا. بس ایک بات، آپ کا بیٹے کا انتقال ہوا، 16 سال کی عمر میں بیٹے کا انتقال ہوا، صبر نہیں آتا. مفتی صاحب میرا یہ ماننا ہے کہ جب پیدا ہم اپنی مرضی سے نہیں ہوئے، موت ہم چاہیں کہ کل ہم دنیا سے چلے جائیں، ہمیں موت آ جائے، نہیں آ سکتی. تو بھائی جب پیدا ہم اپنی مرضی سے نہیں ہوئے، مر ہم اپنی مرضی سے نہیں سکتے، تو درمیان کا عرصہ ہم اپنی مرضی سے کیسے جی سکتے ہیں؟ نہیں جی سکتے. اس نے پیسہ دینا ہے، دولت دینی ہے، اولاد دینی ہے، لینی ہے، سب اس کے ہاتھ میں. تو ہمیں اس کی رضا میں راضی رہنا ہے. جو اس کی رضا میں راضی رہتا ہے اس کو سکون بھی ملتا ہے، قرار بھی ملتا ہے. ان کے حوالے سے کیا فرماتے ہیں؟ دیکھیں قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے بڑا واضح طور پہ فرمایا ہے کہ ان اللہ مع الصابرین، اللہ رب العزت صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اور بے صبروں کے ساتھ. ہاں جی. واہ واہ. اب دیکھیں جب کہہ دیا گیا کہ اللہ ساتھ ہے تو جتنا صبر کرتے جائیں گے اتنی اللہ کی طرف سے انعامات کی بارش ہوتی چلی جائے گی. واہ واہ. اور انسان کو 2 چیزیں اگر اسے سمجھ آ جائے نا، میں سمجھتا ہوں وہ زندگی میں کامیاب ہے. واہ. پہلی چیز مصیبت پر صبر اور دوسرا نعمت پر شکر. ان کو اگر بیلنس میں رکھا ہے نا تو انسان کامیاب انسان ہے، کامیابی کے راستے پر وہ چل پڑا ہے. تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ صبر کی تلقین کرنا سنت بھی ہے. اور ہم آپ کو یہ گزارش کریں گے کہ جب صبر نہ آ رہا ہو تو قرآن یا نماز، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، بالکل نماز سے تعلق جوڑیں، صبر آ جائے گا. قرآن کی تلاوت کریں، صبر آئے گا. اور اس کی برکت سے انشاءاللہ آپ کی زندگی میں بھی تبدیلی آئے گی. نماز تو پڑھتے ہیں، کہہ رہے ہیں نماز تو پڑھتے ہیں. اور اب آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ ہر نماز کے بعد یا وہاب یا رزاق، یہ دو اللہ تعالیٰ کے اسماء گرامی ہیں اور ان کی برکات بے شمار ہیں. آپ نے ہر نماز کے بعد 200 بار پڑھنا ہے، یا وہاب یا وہاب یا رزاق، یا وہاب یا رزاق، اور یہ ہو جائے گا 1000 مرتبہ. اگر آپ کام کوئی نہیں کر رہے تو اشراق کی نماز پڑھنے کی عادت بنائیں. اچھا، صلاۃ الاشراق. اور اگر پاسبل ہو تو فجر ادا کرنے کے بعد وہیں بیٹھے رہیں، اس دوران اپنا یہ یا وہاب یا رزاق کو 2 تسبیح پڑھ لیں اور اشراق پڑھ کے پھر 200 بار پڑھ لیں. اچھا، یہ ہو جائے گا 1200 مرتبہ. واہ. اس کی پھر برکتیں
آپ دیکھیں گے سکون بھی آئے گا، قرار بھی آئے گا، انشاءاللہ۔ کام کاروبار بھی اچھا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ایک مختصر سا وقفہ ہے، وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں، مجھے امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ خوش آمدید ناظرین محترم، پروگرام استخارہ آپ ملاحظہ کر رہے ہیں اور آپ کی کال شامل کی گئی ہیں اور ہم مزید کالیں آپ کی شامل کریں گے۔ جہاں کہیں زندگی میں کوئی پریشانی ہو اور آپ اللہ اور اس کے محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہوں اور کوئی وظیفہ پوچھنا چاہتے ہوں، کوئی استخارہ کروانا چاہتے ہوں شادی کے حوالے سے، یا کہیں اولاد کا مسئلہ ہے، کہیں کوئی قرض کا مسئلہ ہے، روزگار کا مسئلہ ہے، تو ہمیں کال کیجئے، انشاءاللہ قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ کو بہترین اس کا حل بتایا جائے گا۔ میرے ساتھ تشریف فرمائے ممتاز و محترم عالم دین حضرت علامہ سید شہباز سیفی صاحب۔ جی قبلہ، ہم جو بات کر رہے تھے وہ خاص طور پہ ہمارا جو ذکر تھا کہ یہ جو پڑھنے پڑھانے کا معاملہ ہے، یہ دل سے سب سے پہلے، وہ تو بڑا قول بڑا معروف ہے کہ جو اللہ کی یاد میں مستغرق ہو جاتا ہے یا اللہ کی یاد جس کے دل میں آ جاتی ہے تو اللہ فرماتا ہے سب سے پہلے میں اس کے دل سے خوف کو نکال دیتا ہوں۔ کتنا حسین جملہ ہے کہ جس دل میں میری یاد آ جاتی ہے تو اس دل میں پھر خوف نہیں ہوتا، خوف نہیں ہوتا، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون والا معاملہ۔ تو خوف جب دل میں نہیں رہے گا تو مفتی صاحب پھر کیا ہے؟ خوف ہی تو سارا، یعنی کل کا خوف، مستقبل کا خوف، معاش کا خوف، معاش کا خوف، بچوں کا خوف، ہر طرح کے خوف، آخرت کا خوف، ہاں، مصیبتوں کے آنے کا خوف، قبر کا خوف، قبر حشر کا کا خوف، یہ سارے خوف اللہ فرماتا ہے کہ بھائی جس دل میں میری یاد آ گئی میں تو اس میں سے خوف ہی نکال دیتا ہوں۔ اللہ تو بچا کیا؟ اتنا سادہ سا جملہ اگر سمجھ میں آ جائے اور اس دل اور دماغ میں اتر جائے تو میں سمجھتا ہوں پھر بندہ جا نماز نہ چھوڑے، اللہ، نماز نہ چھوڑے، قرآن نہ چھوڑے۔ ایسے۔ میرا خیال ایک کال ہے ہمارے ساتھ، ایک کالر کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ بس جی ذرا کوئی استخارے بھی دسو کہ آپ کی آواز کم آ رہی ہے، میری بہن ذرا سا اونچا بولیں گی؟ میرے خاوند دے بھائی نا اس جی جی۔ جگڑے چیڑے کرتے ہیں۔ ہیلو جی جی، ذرا اونچی آواز میں بولیں۔ خاون ہسبینڈ کے بارے میں پوچھ رہی ہیں؟ جی جی، انہوں دے بھائی نا، میرے ہسبینڈ دے بھائی، جی جی۔ وہ ہمارے ساتھ بہت کچھ جھگڑے وغیرہ کرتے ہیں نا۔ لڑائی جھگڑے کرتے ہیں؟ جی، ٹھیک ہے۔ اور ایک بچے کا رشتہ بھی ادھر سے کیا ہوا ہے تو وہ اچھا۔ بھی نہیں مانتے۔ اچھا، جی ذرا ہمیں بتائیں۔ صحیح، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آپ کی بات سمجھ میں آ گئی ہے میرے۔ آپ کے شوہر کے جو بھائی ہیں وہ ان کی وجہ سے گھر میں اختلافات ہیں، کیا فرماتے ہیں مفتی صاحب؟ رشتہ بھی کیا ہوا ہے، اس کے لیے بھی نہیں مان رہے۔ اچھا، اس میں یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں یہ چند چیزیں تو ہیں نا جی، شریکہ اور برادری میں آپس میں نہ اتفاقیاں نہ چاکیاں، اور ان سب کا حل یہ ہے کہ ہم دین سے محبت کریں اور دینی تعلیمات ہمارے پیش نظر رہے، ہمیں پتہ ہو کہ بھائی کے حقوق کیا ہے۔ تو میری بہن گزارش یہ ہے کہ اب ہمیں تو پتہ نہیں ہے کہ معاملات کیا ہیں اور کس حوالے سے اختلافات ہیں، لیکن اگر آپ حق پر ہیں اور وہ ویسے اختلاف کرتے ہیں تو اس کے لیے میں آپ کو ایک اسم گرامی اللہ رب العزت کا عرض کر دیتا ہوں۔ اچھا، اللہ رب العزت کے اسماء گرامی میں یہ خاصیت ہے کہ اس صورت میں ان میں تاثیر ہوتی ہے کہ جب بندہ حق پر ہو۔ صحیح، اگر نہ حق ہو اور یہ اسماء حسنہ، اسماء الحسنہ کے وظائف اگر کرے تو پھر اس میں وہ تاثیر نہیں ہوگی۔ اچھا، ہاں، اس میں تاثیر اسی صورت میں ہوتی ہے حق پر ہونا جب آپ حق پر ہیں۔ اگر آپ حق پر ہیں اور وہ زیادتی والا معاملہ ہے، سختی ہے ان کے مزاج میں، تو انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ آپ اللہ رب العزت کا اسم گرامی یا قہار ہو طاق عدد میں پڑھ کر ان کے سینے کی طرف تصور میں پھونک مارا کریں، اچھا، انشاءاللہ ان کے دل میں آپ کے معاملے میں طاق سے مراد سمجھا دیں ان کو۔ طاق سے مراد یہ کہ 2 3 5 7 3 یا 9 11 13 اس طرح جتنا پڑھ سکیں، جتنا پڑھ سکے، ایک بار پڑھ کے پھونک مارے، پھر اتنی ہی بار، یعنی 7 بار پڑھا تو پھر 7 بار پڑھ کے پھر پھونک مارے، 3 پھونکیں ایک بار میں مار سکتے ہیں۔ 3 5 7 9 11۔ ہاں جی، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ گیپ دے دیں، 2-4 گھنٹے بعد پھر کریں۔ اچھا، اگر یہ 5-7 دن 10 دن مسلسل کریں گے تو انشاءاللہ اور وہ سامنے آ جائیں تو بھی پڑھ کے تصور غیر محسوس انداز میں کر سکتے ہیں۔ وہ پڑھ سکتے یہ نہ ہو کہ سامنے جا کے شو کریں اور وہ کہیں جی یہ کیا پھونک رہے ہیں،
غیر محسوس یہاں تو فوراً کہا جاتا نا تو جادو شروع کر دیا، جادو ٹونے کر رہے ہیں جی. اچھا اس کو ویسے بھی کوئی گھبراہٹ ہوگی تو کہے گا جی وہ بھابھی صاحبہ نے ہم پہ پھونکے ماری ہیں، جادو کیا. تو بہتر یہ ہے کہ ان کے سامنے نہ کیا جائے لیکن کیا جائے تاکہ یہ معاملہ حل ہو جائے. بالکل ایسی. کالر ہمارے ساتھ ایک کالر نے جناب شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. غالباً کال جناب ڈراپ ہو گئی. اچھا بات وہی آتی ہے مفتی صاحب کہ یہ ساری چیزیں ایک جملے پر کھڑی ہیں کہ جس دل میں اللہ کا ذکر آ جائے سارے خوف نکل گئے. ہمارا یہاں پر بیٹھ کر اور مستقل یہ اعلان کرنا، مستقل یہ بتانا کہ بھائی ان چیزوں میں یہ ہے، ان چیزوں میں یہ ہے، ان چیزوں میں یہ ہے، بہت سے احباب رجوع بھی کر لیتے ہیں، وہ اس طرف آ بھی جاتے ہیں، پھر انہیں خیر کثیر بھی ملتا ہے، ان کو اللہ پاک نوازتا بھی ہے، ان کی مشکلات کو حل کرتا ہے. ایک کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا پوچھیں گی؟ جی مجھے یہ پوچھنا ہے، میری بہن ہے بڑی نا، تو وہ 6 سال سے کافی بیمار رہتی ہیں. اچھا. ہاں جی، جو ہم نے ان کو ڈاکٹر کو دکھایا تو وہ کہتے ہیں معدے کا مسئلہ ہے. اچھا. تو بہت علاج وغیرہ بھی کروایا تو ان کو ٹھیک نہیں ہو رہا. ایج کتنی ہے آپ کی بہن کی؟ 36 سال. 36 سال. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ویسے جسمانی طور پر کمزور ہیں؟ نہیں ویسے صحت تو ان کی ٹھیک ہے، صحت مند ہیں. اچھا ٹھیک ہے. ہاں جی ہاں جی ٹھیک ہے. چلیں بہت شکریہ. آپ کو بتاتے ہیں ہمارے ساتھ رہیے. اور مفتی صاحب کیا فرماتے ہیں؟ ویسے آج تسلسل سے کالیں ساری امراض کے حوالے سے آ رہی ہیں. اچھا 2 چیزیں انہیں میں عرض کروں گا. پہلی چیز تو یہ ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق بھوک کے 3 حصے کریں. ایک حصہ کھانے کے لیے، ایک پانی کے لیے، اور ایک جو ہے وہ خالی چھوڑ دیں. یعنی بھوک رکھ کے کھانا کھائیں. کھانا کھانے سے پہلے پانی پئیں، بعد میں سینٹر میں نہ پئیں. اگر مجبوری ہو تو سینٹر میں پی سکتی ہیں، بعد میں بالکل نہ پئیں. یہ احتیاط عرض کی ہے. اور کھانا کھانے سے پہلے سورہ قریش 3 بار پڑھ کے کھانے پر پھونک مار لیں. کیا بات. اور ایک مسنون دعا میں کر رہا ہوں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. یہ بھی پڑھ کے کھانے پر پھونک مار لیں. پھر وہ کھانا کھائیں. انشاءاللہ ان کی جو تکلیف بتا رہی ہیں انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائے گی اللہ کے فضل اور کرم سے. یہ دعا بھی بڑی کمال، یہ جو بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء، کمال. واہ واہ واہ. میں شوگر پیشنٹ ہوں اور میں جب کچھ میٹھا کھانے کو دل کرتا ہے، اچھا عجیب بات ہے، جب تک ڈائگنوز نہیں ہوئی تھی نا تو میٹھا نہیں اچھا لگتا تھا. ڈائگنوز ہو گئی ہے، اب میں یہ پڑھ کے کچھ کھا بھی لیتا ہوں نا، نہیں ہوتا نقصان. کیا بات. اور یقیناً کالر کو شامل کرتے ہیں، پھر اس پر مزید کلام کرتے ہیں انشاءاللہ. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. غالباً کال ڈراپ ہو گئی ہے. ذرا سا اونچی آواز میں بولیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھوڑا سا اور اونچا بولیں، آواز کم آ رہی ہے آپ کی. ہیلو السلام علیکم. جی آ گئی آواز. جی پوچھیں کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ جی ہمارا کاروبار ہے، ہم اللہ کرتے ہیں اور ہم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. بیٹا آپ کی عمر کتنی ہے؟ وعلیکم السلام. غالباً کوئی لائن میں ڈسٹربنس ہے جس وجہ سے. وعلیکم السلام. اچھا آپ نے اپنی ٹی وی کی آواز کو کھلا رکھا ہوا ہے، اور جہاں تک میں آپ کا سوال سمجھاؤں، میری ایک عرض ہے کہ آپ لوگ جب بھی کال ملائیں تو کوشش کریں کہ آپ کی ٹی وی کی آواز کو میوٹ پہ ڈال دیں، بند کر دیں. اور جب پروگرام ریپیٹ ہوتا ہے اگلے دن صبح 6 سے 7 بجے کے درمیان، تو اس وقت آپ بے شک اپنی آواز سن لیں، یا آپ بعد میں یوٹیوب پر بھی جا کر سن سکتے ہیں اپنی آواز کو. لیکن اگر اس دوران جب آپ کی کال ملی بھی ہوتی ہے، اگر آپ اپنی آواز بھی ٹی وی پر سنیں اور ہم سے بات بھی کریں تو یہ ممکن نہیں ہوگا. پھر نقصان یہ ہوگا کہ دوسرے کالرز کا بھی حق مارا جائے گا، اور پھر آپ کی آواز بھی پراپر نہیں آئے گی، سوال نہیں آئے گا آپ کا ہم تک، اور جواب ہم دے نہیں پائیں گے. مفتی صاحب کیا فرماتے ہیں؟ بچی کا میں تھوڑا بہت سمجھا ہوں کہ ان کا کاروبار نہیں چل رہا، ذکر و اذکار بھی کہتے ہیں کرتے ہیں، اللہ اللہ بھی کرتے ہیں، لیکن کاروبار کا کچھ مسئلہ ہے، کیا فرماتے ہیں؟ صدقہ دینے کی عادت بنائیں،
हस्बे इस्तिताअत थोड़ा दें, चाहे सदका दें। सही। और जो कारोबार कर रहे हैं क्या उसकी ज़कात देते हैं? अगर नहीं देते तो इरादा कर लें कि हम ज़कात हिसाब करके देंगे, इंशाल्लाह इनका काम चल जाएगा। अच्छा, कोई ऐसी रुकावट ऐसे नज़र नहीं आ रही। नहीं, सही। सदका और खैरात पे जोर दें, खैरात पे जोर दें, इनका मामला हल हो जाए। ये भी बड़ी बाकमाल चीज़ है, कारोबार वालों को तो खास। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बेटा, आपकी आवाज आ रही है, पूछे क्या पूछना चाह रही हैं? जी मैं सिद्रा मीर बात कर रही हूँ कबूला से। ठीक है सिद्रा, क्या पूछना चाह रही हो? जी हम कारोबार करते हैं, हमारी कास्ट सैयद शाह है। अच्छा। और हमारे कारोबार में बहुत रुकावट है। अच्छा, कारोबार किस चीज का है सिद्रा? जी हम तवीज़ धागा वगैरह अल्लाह करते हैं। अच्छा, बिल्कुल ठीक और है। हमारे कारोबार में बहुत रुकावट है। अच्छा, आपकी नजर में ये कारोबार है? अच्छा, चलें जाने दे जनाब इनको। ये भी एक सिलसिला। हाँ, ये भी शुएब साहब फरमा रहे हैं किस तरह का कारोबार है, अल्लाह, ये कैसा कारोबार है ये? हाय हाय, नहीं हैरान हूँ दिल को, हैरान। जवाब उनकी बात में मौजूद है। हैरान हूँ दिल को रोऊं के पीटूं जिगर को मैं। जिगर मुरादाबादी ने कहा था कि हैरान हूँ दिल को रोऊं के पीटूं जिगर को मैं। ये तो मकसद इतनी देर से जो हम बातें कर रहे हैं, इन्होंने इसका क्या नतीजा अखज़ किया? नहीं वैसे साहब उन्होंने जवाब दे दिया। क्या निकाला हमारी बात? उनकी बात में जवाब मौजूद है। जिन्होंने इसे कारोबार समझा है वो परेशान ही है, उन्हें कॉल करनी पड़ी है। खुदारा ये कारोबार तो है नहीं, ये बिजनेस तो नहीं है जिसे आप कारोबार समझ रहे हैं। मैं समझता हूँ या फिर हम बच्ची की बात नहीं समझ पाए, कोई मसला है, कुछ ऐसा है, यही हो सकता है। या जाने दीजिए। या तो उसने ये कहा है कि हम कारोबार करते हैं, कारोबार नहीं चल रहा, हम अल्लाह तावीज़ धागा भी किया, धागा भी किया, ये तावीज़ धागा भी किया है, लेकिन चले वैसे बता दें इनको कुछ आप। अब जब तक कारोबार का नहीं पता चलेगा कुछ वही तो, बताते इसीलिए हुए मैंने कारोबार पूछा ना। अब ये अच्छा ठीक है, चलो ठीक है। कल भी हमारा प्रोग्राम होगा, परसों भी होगा। हाँ इंशाल्लाह, इस पे तो बड़ी लंबी बात हो सकती है, लेकिन चूंकि फिर वो बकौल शुएब भाई के इस्तिखारा जो है मियाँ चन्नू निकल जाता है। फिर बातें तो हमारे पास इतनी है कि वो हम 6 घंटे तक प्रोग्राम कर सकते हैं। अल्लाह की मेहरबानी से, अल्लाह का फजल हम पे इतना है अल्हम्दुलिल्लाह कि बस जरा सी को हमें मिल जाए टॉपिक तो अल्लाह की मेहरबानी से हम कर लेते हैं। लेकिन फिर अगर मियाँ चन्नू निकल जाए या खाने वाल चले जाए तो फिर गड़बड़ हो जाती है। एक मुख्तसर सा वक्फा है जनाब, वक्फे के बाद लौटते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप हमारे साथ रहेंगे। खुश आमदेद नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम इस्तिखारा आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं। मुफ्ती शहबाज सैफी साहब तशरीफ़ फरमा हैं और बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू अल्लाह के ज़िक्र के हवाले से भी हो रही है। आपकी कॉल्स को भी शामिल किया जा रहा है। मसाइब, मुश्किलात, परेशानियों, तकालीफ के हवाले से हम कॉल शामिल कर रहे हैं। और कारोबार अगर किसी का नहीं चलता वो भी कॉल कर सकता है, लेकिन कारोबार हो। जनाब मुफ्ती साहब, अच्छा अब बात यह है कि थोड़ा सा इस पर बात कर लेते हैं कि ये जो हम मसाइब बता रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल हमने बीमारी की बात की ना मुफ्ती साहब, बीमारी के लिए आपने उनको बता भी दिया और दवा भी बता दी। अच्छा, कुछ लोग ये कहें कि जी हमने आपका बताया हुआ किया और हमें फ़ायदा नहीं हुआ। उनकी बीमारी, किसी को 600 शुगर है, 500 उसका लेवल पहुंचा हुआ है, या उसका बीपी एकदम से शूट कर जाता है, तो इस हवाले से क्या कहते हैं? मकसद ये हमें भी थोड़ा सा अपना दामन, मतलब बाद में लोग ये कहते हुए नजर आते हैं ना, यार आपने तो बताया वजीफा, लेकिन हमें असर नहीं हुआ, तो आपने कैसा वजीफा बताया? एक कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी जनाब। हाँ जी, मैं बारे से गल करनी कि मेरा भाई ये तो रहे ना जरा कारोबार तो करते हैं, इंजन बड़िया बन रहा जी। अच्छा, भाई का कारोबार नहीं चलता? हेलो जी जी, आवाज आ रही है आपकी। हाँ जी, वो तो कारोबार इंजन बड़ी बन दी ते भाई दा ਤੁਹਾਡਾ किस चीज का कारोबार है? कितने पैसे ले रहे हैं वापस करते। कारोबार किस चीज का है भाई दा ਤੁਹਾਡੇ? हाँ जी, किस चीज का कारोबार है? बिजनेस वगैरह ये। अच्छा चले,
हाँ कॉल इनकी ड्रॉप हो गई है, लेकिन कारोबार के हवाले से परेशान है, तो क्या फरमाते हैं आप? बताया नहीं कारोबार आप क्या गुस्से है। से मुझे देख रहे हैं, कॉल मैंने ड्रॉप की कारोबार मैंने उससे पूछा उनसे, लेकिन अब वो कॉल ड्रॉप हो गई। असल में मामला ये है कि कारोबार क्या है, जायज़ है नाजायज़ है, ये पूछना लाजमी अब बनता है ना हमारा। लाजमी, मैं इसीलिए हाँ, पूछ लेता हूँ कि हाँ। भाई कारोबार किस चीज़ का है आपका? अल्लाह अल्लाह करें, अल्लाह से ताल्लुक़ मजबूत करें, दुरूद पाक कसरत से पढ़ें, इस्तिग़फ़ार करें, और अक्सर मामलात जो ऐसे होते हैं कारोबारी मामलात, अगर इस्तिग़फ़ार की कसरत हो तो ठीक हो जाते हैं। और इस्तिग़फ़ार भी तभी कारगर है जब दिल से किए जाए। ज़ुबान से इस्तिग़फ़ार हो और खिलाफ शरअ काम भी बंदा कर रहा हो, हाँ तो फिर इस्तिग़फ़ार करो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी भी मुसलसल कर रहा हो, तो फिर कारोबार में बरकत तो नहीं ना होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा पाबंद नहीं है कि हम उसका नाम ले और हमें वो दे दे। हाँ ये तो उसने जो अहकामात हमें इरशाद फरमाए, उन अहकामात पर अमल करना, और जिनसे मना किया उनसे रुकना, ये हमारे फ़राइज़ में शामिल है। अगर हम उनसे कोताही बरतते हैं तो फिर वो आग नहीं बरसाता, ये उसका करम है। करम है, वो पत्थर नहीं बरसाता, उसका करम है। चेहरे नहीं बदलता, चेहरे नहीं बदलता, ये उसका करम है। हम जो है ना वो रिस्क की तंगी को देखकर कहते हैं पता नहीं क्या हो गया है, या असल में हम अपने अमाल पे तवज्जो दें, अपने मामलात पे तवज्जो दें, देखें हम जो कर रहे हैं वो हलाल है हराम है, अल्लाह का हुक्म क्या है, अल्लाह ने किस काम से मना किया है, तो जिंदगी बदल जाएगी। कौन दरवाजे पे आया और कब किसको हमने धुतकारा है, इस पे भी गौर करना चाहिए। एक कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैं कमल बात कर रही हूँ अब्दाबाद से। जी कमल, क्या पूछना चाहती है? ये मैं डॉक्टर के पास भी काफी इलाज करवाया है, डॉक्टर कहते हैं मिर्गी और मुझे इलामात कुछ और नजर आते हैं। अच्छा। जो इलामात मुझे नजर आती है उसकी बिदाम वगैरह करवाए, लेकिन कुछ असर नहीं होता, तो ये आप कुछ बताएंगे कि क्या करना चाहिए मुझे? मेडिसिन भी लगातार खा रही हूँ, बहुत सारी मेडिसिन भी खा रही हैं आप? जी मेडिसिन भी खा रही हूँ, तवीज वगैरह भी रखा हुआ है पास दम के लिए, डरती भी हूँ रात को। अच्छा, ये आप कुछ मुझे बताएंगे क्या प्रॉब्लम है? अच्छा, एज मुझे बताएंगी, आपकी उम्र कितनी है? जी मेरी 23 साल उम्र है। 23 साल एज है, ठीक है। वैसे आप क्या करती हैं, पढ़ती हैं या? नहीं मैं घर पे रहती हूँ। अच्छा ठीक है। ये बीमारी की वजह से पढ़ नहीं पाई ना। ठीक है बेटा, बिल्कुल आपको बताते हैं, आप हमारे साथ रहें इंशाल्लाह। मुफ्ती शहबाज सैफी साहब आपको इंशाल्लाह इसका इलाज बताते हैं। क्या फरमाते हैं? अच्छा, ये इस मिर्गी भी है, हाँ, और इस बेटी के जो मामलात है ना उसके लिए प्रॉपर एक रूहानी इलाज की ज़रूरत है। अच्छा। हाँ, उसे सिर्फ हम वजीफ़ा बताकर टरखा नहीं सकते। हाँ, बेटी को एक तो ये है कि जो मिर्गी है ना ये अचानक शुरू नहीं होती, सही, इससे पहले भी कुछ अलामात होती हैं। अच्छा, बचपन में हम सीरियस नहीं लेते। कुछ मरीज ऐसे आते हैं जो बचपन में कुछ अलामात होती हैं, वालिदैन, एक बच्चा रात को सोए रोता है, नींद में रोता है, उसे दिखाना चाहिए कि मसला क्या है, क्यों रो रहा है वो। तो एक तो इस बेटी की उम्र 23 साल हो गई है और अभी तक अगर मिर्गी के दौरे पड़ रहे हैं तो फिर प्रॉपर जो है ना इसका रूहानी इलाज ज़रूरी है। मेरी बहन, आप सिर्फ इतना करें कि हमारे चैनल का जो है ना वो एड्रेस चल रहा होगा टीवी स्क्रीन पे, उस पर लेटर भेज दें, अपना नाम, अपनी वालिदा का नाम, अपनी उम्र ये लिखकर भेज दें और कितने अरसे से तकलीफ है, तो आपको कुछ तावीज़ात यहाँ से भेजेंगे इंशाअल्लाह। उनकी बरकत से आपकी ज़िंदगी में जो तकलीफ़ें हैं, जो परेशानियाँ हैं, जिस तकलीफ का आप बता रही हैं, टाइम लगेगा लेकिन ठीक हो जाएगी। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, मेरा तो ये मानना है कि अल्लाह के जिक्र में बड़ी बरकत है। महीना, सवा महीना, 40 दिन, 50 दिन बहुत है। इंशाअल्लाह तावीज़ात हो प्रॉपर उसका वज़ाइफ हो, दम किया हुआ पानी पिया जाए। यहाँ तो सूरह फातिहा को कोई पानी पीना शुरू कर दे, खुदाई कसम उसका अंदर बदलना शुरू हो जाता है। कोई रोजाना करे तो सही, अब करे कौन? एक कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपको मेरी आवाज आ रही है? सवाल कीजिए, क्या पूछना चाह रही हैं? ये मेरी बेटी का रिश्ता नहीं पे आंदा, कोई रिश्ते वास्ते वजीफा बताएं। अच्छा, रिश्ते के लिए परेशान है। बेटी की उम्र कितनी है? 25 साल। 25 साल, ठीक है। फिक्रमंद होना बनता है इनका, आप फिक्रमंदी हो जानी चाहिए। ठीक है मेरी बहन, आपको बताते हैं, आप हमारे साथ रहिए। बहुत शुक्रिया जी जनाब। इनके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 3 अस्माए गिरामी। अच्छा। नंबर 1 या समीउ, वाह। नंबर 2 या मुजीब।
नंबर 3 या फत्ताहु, या समीओ या मुजीबो या फत्ताहु, ये तीनों अस्माए गिरामी पढ़ने और माँ बेटी दोनों ने पढ़ने। अच्छा, और इन्हें जब शुरू करना है तो नमाज तहज्जुद पढ़ के करना है। अच्छा, तहज्जुद में पढ़ना है। तहज्जुद। और अगर ये देखें आज बेहतरीन मौका इनके लिए, बुध की सुबह अगर तहज्जुद पढ़ के शुरू किया जाए तो बहुत असर है। यानी आने वाली जो यानी ये रात जो गुजर रही है इसी में सुबह तहज्जुद पढ़े माँ बेटी दोनों। इसकी कोई खास वजह मुफ्ती साहब? बस ये रिश्ते के लिए जो हम नक्श वगैरह लिखते हैं, अच्छा, वो भी, और जो वज़ाइफ हैं अच्छा, रिश्ते के लिए, इसी रात वो में बुध वाले दिन से अगर शुरू किए जाए तो उनमें बड़ी तासीर है। अच्छा, ये नहीं रिश्ते के हवाले से। हाँ, रिश्ते और दीगर मैंने वैसे मैं इसलिए पूछता हूँ आपसे चूंकि आपका शोबा है ना, तो मैं इसलिए कुरैब के पूछता हूँ कि वो बहुत सारे मशाइख को मैंने देखा है कि वो ये तलकीन फरमाते हैं कि जी बुध के दिन शुरू करें। बुध का दिन जो है ना वो किसी काम की शुरू करने के लिए बाबरकत सुद है, बुध सुद। हाँ जी, वाह, यानी हर काम सुद। हाँ जी। और ये अगर इस दिन से वजीफा शुरू करते हैं, तहज्जुद के 2 नफिल पढ़ें कम अज कम, ज्यादा पढ़ सकते हैं, 4 पढ़ लें, 8 पढ़ लें, फिर दुआ करें माँ बेटी दोनों रिश्ते। कितनी बार पढ़ना है? ये हर नमाज के बाद 100 मरतबा पढ़ना है, माँ बेटी दोनों पढ़ें। दोनों पढ़े, माँ भी पढ़े बेटी भी अगर पढ़े। किसी नमाज के बाद वक्त न मिले तो अगली नमाज के बाद तादाद पूरी कर ले। ठीक है, यानी या समीओ या मुजीबो या फत्ताहु, ये तीनों अस्मा इलाही जो हैं ये इनको तहज्जुद से शुरू करने और हर नमाज के बाद पढ़ने, माँ बेटी दोनों ने एक तस्बीह। जी ठीक है, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ एक कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी मेरी बहन। जी वो मैं अपने भाई की बात कर रही थी, उसके गुर्दे में पथरी है तो काफी दिन हो गया उसको आराम नहीं हो रहा। तो अच्छा, गुर्दे में पथरी है तो भाई की उम्र कितनी है? भाई की उम्र है कुछ 30 साल, 28-30 ही है। 28-30 साल है, ठीक है। और इलाज वगैरह चल रहा है उनका? जी इलाज चल रहा है उनका। अच्छा, तो कौन सा, एलोपैथिक या होम्योपैथिक, कौन सा इलाज करवा रहे हैं? डॉक्टर का ही करवा रहे हैं। डॉक्टर का एलोपैथिक हो रहा है, ठीक है। चलें ठीक है, इंशाल्लाह आपको वजीफा भी बताते हैं, लेकिन वजीफे पे अमल करना है आपने इंशाल्लाह, और मेरा मानना है, मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह जरूर फायदा होगा। मुफ्ती साहब क्या फरमाते हैं? भाई है इनका, और गुर्दे की पथरी का इलाज रूहानी भी करें और होम्योपैथिक अगर करें तो इसमें मैंने इसीलिए पूछा कि आप एलोपैथिक करवा रहे हैं या होम्योपैथिक करवा रहे हैं? होम्योपैथिक की तरफ लोगों की तवज्जो नहीं जाती। हाँ, गुर्दे की पथरी के लिए बड़ा जो है ना ये कारगर है, उसकी तरफ तवज्जो करें। और साथ में सूरह कुरैश, अभी कुछ देर पहले मैंने मैदे के मरीज को बताई है, वाह, सूरह कुरैश पढ़ के पानी पे दम करके वो पानी पिए। कितनी मरतबा पानी पे दम करें? अगर ब्लड प्रेशर का मसला नहीं है तो नमक पे अलग से दम कर लें। अच्छा, और पानी पर अलग से दम करें, ठीक है। और वो नमक वाला पानी बना के ना पिए। तो कितनी बार पढ़े ये सूरह कुरैश? 7 बार पढ़ें, 1 फूंक मारें। अब वो आखिर 3-3 बार दूध पाक पढ़ लें। अच्छा, फिर 7 बार पढ़ के वो आखिर 3-3 बार दूध पाक पढ़ के अच्छा, फिर फूंक मारे, 3 बार फूंक मारे पानी पर। इसी तरह यही दम नमक पर भी कर लें। 3 फूकों में 21 मरतबा सूरह कुरैश हो जाएगी। और ये तीनों मतलब फूके पानी पे अलग और नमक पे अलग, और 21 मरतबा अलग, 21 मरतबा अलग। वो नमक पानी पिए। अच्छा, अगर ब्लड प्रेशर नहीं हो। और कोशिश करें कि होम्योपैथिक इसका इलाज करवाएं। वो इलाज जरूर, क्योंकि होम्योपैथिक जो है ना वो बड़ा इसमें पुरतासीर है, मैंने देखा है, पुरअसर है, बहुत पुरअसर है गुर्दे के लिए खास तौर पे। तो मेरी बहन जो आप दूध नारिया स्टार्ट में पढ़ रहे थे, जी जी, अगर वो गुर्दे वाली जगह के ऊपर हाथ रखें, जिस साइड पे पेन है, दूध नारिया अगर 3 बार पढ़ना शुरू कर दे, 3 बार यानी 1 बार जब दम करे पढ़े, फिर थोड़ी देर बाद फिर दम कर लें, इंशाल्लाह ये भी निकल जाएगी। दूध नारिया बड़ा मुजर्रब है गिल्टी के लिए और फोड़े के लिए, पथरी के लिए दूध नारिया बड़ा मुजर्रब है। वाह, कॉल है गालिबन, एक कॉल नहीं है। अच्छा, दुरूद नारिया जो है ना शाह साहब, मदीना शरीफ में ना मुझे ये पढ़ने का एतकाफ में अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, इस तहदीस नेमत के लिए बता रहा हूँ ताकि लोग सुने और पढ़ें, इस पर अमल करें। आप यकीन करें कि इतना इसका लुत्फ और इतना करम है ना दुरूद नारिया का कि मैं आपको क्या बताऊं। और जो इसका आमिल हो जाए, इसका जो एक मखसूस तादाद है इसकी पढ़ने की, हालांकि ये एक दुरूद आपने देखा ना काफ़ी लंबा है, आपको तो खैर पता है, आम लोगों के लिए बता रहा हूँ कि ये काफ़ी लंबा है, लेकिन जिसने इसका एक कसीर जो तादाद है इसकी मखसूस तादाद है, अगर वो तादाद में किसी ने अपने फील्ड में राज करेगा, अब अमल कर लिया ना किसी ने, तो वो फिर वो जनाब कमाल है। मैं कहता हूँ उसको पढ़ना चाहिए। दुआ की तरफ जाएंगे जनाब, इख्तिताम है, और इख्तिताम में आखिर में इंशाअल्लाह मुफ्ती सैयद शहबाज सैफी साहब दुआ फरमाएंगे। आसमान से बलाओं का नुज़ूल हो रहा हो, हदीस पाक का मफ़हूम है कि अगर आसमान से बलाओं का नुज़ूल हो रहा है, तकालीफ उतर रही हैं, परेशानियाँ आ रही हैं,
دو بندے بچیں گے، ایک وہ جو حالت نماز میں ہے، آسمان سے تکلیفیں آ رہی ہوں تو دو بندے بچیں گے، ایک وہ جو حالت نماز میں ہے اور دوسرا وہ جس کی زبان پر درود پاک جاری ہے۔ تو چھوٹا سا درود پاک پکڑ لیں صلی اللہ علیہ وسلم، اگر زیادہ لمبا نہیں پڑھ سکتے تو کم از کم کنیکشن اپنا پیدا کریں۔ جب یہ کنیکشن آپ کا بن جائے گا تو مشکلات پریشانیاں بہت پیچھے رہ جائیں گی، آپ بہت آگے نکل جائیں گے۔ اپنے میزبان شوکت اویسی کو اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ آپ سے پھر سیم ٹائم پھر ملاقات ہوگی۔ پروگرام ریپیٹ میں دیکھنا ہو تو صبح 6 بجے سے 7 بجے پروگرام ریپیٹ بھی ہوتا ہے، دیکھیے۔ کل انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید المرسلین۔ اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ یا الہ العالمین، ہمارے جن بھائی بہنوں نے کالز کی ان کی پریشانیاں دور فرما، ہمارا یہاں مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ جو ذکر اذکار کیا میرے مولا، جو قرآن و حدیث بیان کیا، جو وظائف بیان کیے، ان کی برکت سے میرے مولا ہم سب پر اپنا خصوصی کرم اور فضل فرما۔ آمین۔ ہماری استخارہ پروگرام کی تمام ٹیم، کوہ نور چینل کی انتظامیہ، مالکان، ان سب پر اپنا خصوصی کرم اور فضل فرما۔ اللہم آمین۔ میرے مولا ہمارے لیے دین پر چلنا آسان فرما۔ اللہم جو والدین بچے بچیوں کے رشتوں کو لے کر پریشان ہیں، یا اللہ نیک اسباب پیدا فرما۔ یا رب العالمین جو تنگ دستی کا شکار ہیں انہیں رزق حلال وافر عطا فرما، اللہم۔ بیماروں کو شفا عطا فرما۔ آمین۔ یا رب العالمین مجھ سمیت سب دیکھنے سننے والوں کو حج بیت اللہ، زیارت حرمین شریفین کی سعادت نصیب فرما۔ اللہم۔ خدایا بحق بنی فاطمہ کہ بر قول ایمان کنی خاتمہ، اگر دعوتم رد کنی ور قبول، منو دست دامان آل رسول۔ آمین۔ صلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔